हेलो प्रोग्राम फ्रेश फायर में एक बार फिर खुश आमदीद। आज हम इस प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में दाखिल होते हैं जिसका अनवान है आपके मौजज़े का फॉर्मूला। एक पैगाम जिस पर हमने 26 साल पहले सन 2000 में मुनादी की थी, जब हमने मसीह के बदन पर यह मुतालबा रखा था कि आपकी फतह और आपका मौजज़ा आपकी तवज्जो और आपकी शमूलियत का तकाजा करता है। यस्सु गतसमनी के बाग में गए जब वो अपने आप को आगे बढ़ने के लिए तैयार कर रहे थे, लेकिन फिर इसके बाद बाग से इन्हें पूरा रास्ता सलीब तक ले जाता है। यस्सु को आमादा होना था कि वो पीछे हर चीज को भूल जाएं और आगे उस जगह की तरफ देखें जहां वो जा रहे थे। आप और मैं बतौर ईमानदार जब आगे बढ़ते हैं तो हमें भी वही फैसला करना होता है। अक्सर हमारा माजी हमें रोक सकता है, अक्सर हम अपने माजी के मौजज़ात और रोया पर पड़ाव डाल लेते हैं। वो आपका मुस्तकबिल नहीं, वो सिर्फ आपका माजी है। खुदा का फजल और खुदा की आवाज और खुदा का इंतखाब वो है जो आपके सामने है। गतसमनी का बाग वो जगह है जहां आप अपनी जिस्मानी ख्वाहिशात को मौत के हवाले करते हैं, मगर जब आप बाग से निकलते हैं तो आपको हर उस चीज से आगे जाना होता है जो आपसे पहले थी। आपको दुखों, तकलीफों, गमों और जद्दोजहद को भूल जाना है। अगर आप अपनी जिंदगी में खुदा का मौजज़ा, खुदा की शिफा बख्श कुव्वत और खुदा की आवाज को आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं तो अपने माजी को पीछे छोड़ दें। अजीजों, आपका मौजज़ा आपके सामने है, लेकिन इसके लिए जरूरी है कि आप बिलाखिर ईमान को मजबूती से थामें। पहाड़ का सामना उस यकीन के साथ करें कि आपके मौजज़ात दूसरी तरफ है। आपके लिए कोई और ये नहीं कर सकता। वो आपके साथ चल सकते हैं, वो आपके साथ दौड़ सकते हैं, वो आपकी हौसला अफजाई कर सकते हैं, लेकिन जब तक आप अपने वादे को नहीं थामते, जब तक आप जिस्म और अपने पीछे माजी की ताकत को शिकस्त नहीं देते, आप कभी इस मौजज़े में कदम नहीं रखेंगे जो खुदा ने आपके सामने रखा है। इसे पूरा करना आपके हाथ में है, इसका इकरार करना आपके मुंह में है, इसे हासिल करना आपकी कोशिश से है। हम अपने मुस्तकबिल को मजबूती से थामते हैं, अपने माजी को छोड़ देते हैं। जैसा कि पौलुस ने कहा, मैं निशान की तरफ, खुदा की बुलंद आवाज की तरफ आगे बढ़ता हूँ। मैं अपने सामने की चीजों को थाम लेता हूँ, मैं उन बातों को भूल जाता हूँ जो पीछे हैं। अजीजों, आपका मौजज़ा इसलिए है कि तमाम रंजिशें खून के नीचे हैं, तमाम नाकामियां अब आपके माजी में हैं। आप गतसमनी की राह से गुजर चुके हैं, आपने अपने जिस्म को मसलूब किया है और अब आप हर चीज का सामना करने के लिए तैयार है, क्योंकि वो मौजज़ा जो खुदा ने आपकी जिंदगी में रखा है अब पूरा होने वाला है। एक बार फिर ये आपके मौजज़े के लिए इसी प्रोग्राम का दूसरा हिस्सा है। वो हमारी तरफ से हुकूमत का सामना करने जा रहा है, वो मजहब का सामना करने जा रहा है, आम लोगों का सामना करेगा, वो मुजरिम का भी सामना करेगा और सब उसे मजाक और हकारत से देखेंगे, इससे पहले कि आखिरकार उसका मौजज़ा जाहिर हो। सब कुछ उसके खिलाफ होगा, लेकिन वो अपना इरादा नहीं बदलेगा, वो अपनी सोच को नहीं बदलेगा। वो कहता है, मेरी जान निहायत गमगीन है, यहां तक कि मरने की नौबत पहुंच गई है। तुम यहां ठहरो और मेरे साथ जागते रहो। फिर जरा आगे बढ़ा और मुंह के बल गिरकर यूं दुआ की, ऐ मेरे बाप, अगर हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, तो भी ना जैसा मैं चाहता हूं बल्कि जैसा तू चाहता है वैसा ही हो। सुने, यस्सु की दुआ सुने। खुदा ने आपको सलीब पर मरने के लिए नहीं कहा। देखें, वो ऐसा नहीं कह रहा। उसने आपको कहा कि अपने आप को बाप की कामिल मर्जी के ताबे कर दो। यस्सु ने अपने आप को आसमान ही के लिए ताबे कर दिया, आसमान की शान से। उसने कहा कि तेरी मर्जी, और अपने आप को आसमान से अलग किया और कंवारी के रहम से पैदा हुआ। उसने फिर अपने आप को गुनहगार इंसान के साथ शनाख्त के लिए ताबे किया और आसमान की पैदाइश ने उसके लिए रूहुल कुद्स की कुव्वत को जारी किया ताकि वो ये कह सके। देखें, अब वो उस मकाम पर खड़ा है और जो वो करने जा रहा है वो ये है कि वो अपने आप को बाप की कामिल मर्जी में छोड़ देगा ताकि वो एक मैट्रिक्स को चीर सके, और वो मौत का मैट्रिक्स होगा, ताकि वो एक और मुश्किल को दूर करे, ताकि वो जिंदगी देख सके। वो फिरदौस की शान से मुकम्मल तौर पर आएगा और कंवारी के पेट का फल बनेगा, खुदा की ताकत से जुड़ा हुआ फिरदौस को चीर कर, ताकि वो इंसान की टूट फूट के साथ मुकम्मल तौर पर पहचान हासिल कर सके। वो एक बाग में है और जिंदगी को बहाल कर रहा है। सब कुछ जाता है क्योंकि वो वादे के साथ पहचान हासिल कर सके। वो कब्र में दाखिल होने वाला है, लेकिन चूंकि वो कुव्वत के साथ आया है, ताकत के साथ हरकत की है, कुव्वत के साथ मरा है,
وہ قوت کے ساتھ اٹھے گا، کیونکہ یسوع نے کہا کیا تم نہیں کر سکتے؟ کیونکہ اگر تم مکمل طور پر جانا چاہتے ہو تو تمہیں اپنی زندگی کے ہر پہلو میں جسم کو مصلوب کرنا پڑے گا تاکہ تم واقعی معجزے کو ظاہر ہوتے دیکھ سکو۔ اسی لیے اس نے کہا کیا تم جاگ سکتے ہو اور دعا کر سکتے ہو تاکہ تم ایسے وقت میں داخل نہ ہو جاؤ جہاں تم اپنی جسم کی کمزوری اور اپنی روح کی نگہبانی کی وجہ سے آزمائش میں مبتلا ہو جاؤ۔ اس پر غور کریں۔ تمہارے جسم کی کمزوری اور تمہاری روحوں کی نگہبانی خدا نے تمہیں سب سے بڑا وعدہ دیا ہے۔ جو کچھ بھی اس نے آپ کی زندگی میں رکھا ہے، یسوع نے کہا کہ وہ تمہارا ہے، لیکن اس وقت تک جاگنا اور دعا کرنا ہے۔ اس نے کہا کیوں؟ کیونکہ تمہاری روح وعدے کے ساتھ اتنی شدت سے جڑنا چاہتی ہے، لیکن تمہارا جسم اتنا کمزور ہے کہ وہ اسے ایک لمحے میں مار ڈالے گا۔ اسی لیے تمہیں اس پرانے انسان کے پردے کو چاک کرنا ہوگا اور اپنے ماضی سے باہر نکلنا ہوگا، اور تمہیں اس پرانے انسان کے پردے کو چاک کرنا ہوگا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہر وہ خواہش جس نے تمہیں فطری دنیا میں قابو کیا ہوا ہے، آپ کے خیالات، آپ کے اعمال، آپ کے رویے، ہر وہ چیز کو چاک کرنا ہوگا، اور اب اس کی کوئی طاقت نہیں رہی۔ اسی لیے اس نے کہا کہ تمہیں اس لمحے میں ٹھہرنا ہے، کیونکہ پیدائش موت کے ساتھ آنی تھی اور ہر اس درد کے ساتھ آتی ہے جو تم پر آتا ہے، ہر وہ درد جو تم پر آتا ہے، جب تک کہ وہ چاک ہونے کے مقام تک نہ پہنچ جائے۔ اور ہر عورت اس کو چاک ہونے کو سمجھتی ہے، لیکن چاک ہونا اصل پیدائش کے مقام پر آتا ہے، باقی سب کچھ صرف مشقت ہے۔ چاک ہونا ہی پیدائش ہے، اور تب آپ کو آمادہ ہونا پڑتا ہے۔ آپ بستر کے ساتھ کھڑی ہو سکتی ہیں، آپ اسے اٹھا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھ سکتی ہیں، مگر پھر بھی چاک ہونا ضروری ہے، اور آپ پھر بھی جنم دیں گی۔ اپنی ہی روح کی مشقت کے دوران یسوع نے کیسا محسوس کیا ہوگا؟ واپس جا کر انہیں پیٹنا چاہا ہوگا، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ یہی وہ وقت ہے جب آپ جڑ جاتے ہیں۔ غور سے سنیں، یہی وہ وقت ہے جب آپ جس کیفیت سے گزر رہے ہوں اس کے ساتھ اتنے جڑے ہوتے ہو کہ اس مقام تک پہنچنے کے لیے کہ باقی سب کو آپ کے راستے سے ہٹ جانا چاہیے۔ کوئی آپ کی طرح سمجھ نہیں سکتا، دوسروں کو بس رک جانا چاہیے، دیکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے جب آپ گزرتے ہیں، جب آپ آگے بڑھتے ہیں، جب آپ خدا کے ساتھ جڑتے ہیں، اور باقی سب کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ کیونکہ جب آپ جنم دے رہی ہوتی ہیں تو آپ کو ٹی وی پر کیا ہے اس کی پرواہ نہیں ہوتی۔ آپ کو اس کی ذرا بھی پرواہ نہیں رہتی۔ میری ماں ہی واحد تھی جسے میں جانتا تھا۔ اب اس سے پہلے کہ ان کے ہاں سارے بچے ہوتے اور میں نے سنا تھا میرے والد انہیں گاڑی میں بٹھانے کی کوشش کر رہے تھے اور انہیں رک کر میک اپ کرنا پڑا۔ میرا یقین کریں، میں اپنی ماں سے بہت محبت کرتا ہوں اور وہ بہت پیاری خاتون ہیں۔ انہوں نے میرے لیے بہت کچھ کیا ہے۔ میں نہیں سمجھتا، لیکن میری ماں کے لیے بھی پیدائش کے اس لمحے میں اس بات کی پرواہ تھی کہ اس کا میک اپ لگا ہوا ہے یا نہیں۔ وہ شاید بہت خوش تھیں۔ میں اپنی ماں سے بہت پیار کرتا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ دیکھتے رہو اور دعا کرتے رہو، کیونکہ آزمائش آنے والی ہے۔ جب یسوع اندر گیا تو ان سے جڑ گیا۔ اس نے کیا کیا؟ کیا وہ ان کے ساتھ بیٹھ گیا اور کہا اب دوستو نہیں؟ وہ وہاں سے ہٹ گیا، بلکہ واپس گیا ایک بار پھر ہر چیز کو موت کے گھاٹ اتارنے کے لیے، اور وہ اسے مصلوب کرنے سے باز نہیں آنے والا تھا جب تک کہ وقت اس پر نہ آ جائے۔ وہ پورا 1 گھنٹہ، وہ پوری تیاری کا وقت کہ وہ اپنی کامیابی کے دہانے میں داخل ہونے والا تھا۔ اس نے پھر سے دعا کی کہ اے میرے باپ، اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو۔ تو اس لمحے کون سا الہیات، کون سا عقیدہ تمہیں گزار لے جائے گا؟ یہی تو سارا معاملہ ہے۔ یہ پرانے انسان کو مصلوب کرنے کے بارے میں ہے تاکہ تو واقعی اس میں چل سکے۔ وہ کہتا ہے اے میرے باپ، اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو۔ وہ پھر آیا اور آ کر انہیں پھر سوتے پایا، کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھیں۔
بائبل کے علاوہ دوسری کتابوں میں بھی ذکر ہے کہ خدا کے فرشتے اس کے پاس آ گئے۔ خدا کے فرشتے اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے تھے اور نہ ہی اسے آسان بنا سکتے تھے، کیونکہ دیکھیں یہ دوسرے لوگ اس کے ساتھ اتنی دور نہیں جا سکتے تھے۔ وہ صرف ایک حد تک جا سکتے تھے، فطری وجہ سے وہ چلے، مان لے وہ جاگتے رہتے اور دعا کرتے رہتے، وہی کرتے، وہ ان کے لیے اچھا ہوتا، ان کا رابطہ ہو جاتا۔ لیکن جانتے ہیں استاد کے ساتھ حقیقی ضرورت کیا تھی؟ ہاں مجھے تمہاری دعا چاہیے، ہاں مجھے تیری شفایت کی ضرورت ہے، ہاں مجھے تیری محبت کی ضرورت ہے، مگر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے ان سب سے بڑھ کر کیا چاہیے۔ مجھے چاہیے کہ آسمان میرے لیے سب کچھ بدل دے اور مجھے تسلی دے اور مجھ سے محبت کرے اور میرے ساتھ روئے اور میرے ساتھ آنسو بہائے اور میرے ساتھ خوشی منائے۔ مجھے چاہیے کہ آسمان مجھے اپنی آغوش میں لے، کیونکہ جب آسمان مجھے اپنی آغوش میں لیتا ہے اور میں اس مقام تک پہنچتا ہوں جہاں آسمان کہتا ہے اب سب کچھ ختم ہو چکا ہے، اب صرف تم اور خدا ہو۔ جب آسمان آپ کو آغوش میں لیتا ہے تو اندر جانے کے لیے تیار ہو جائے۔ تمہیں اپنی کامیابی حاصل کرنے کے لیے کچھ بھی درکار ہو اسے کرو۔ فرشتوں نے اس کے ماتھے سے ٹپکنے والے خون کے قطرے پونچھ دیے، مگر وہ اسے احساس دے سکتے تھے جو صرف آسمان ہی دے سکتا ہے۔ اور تب وہ اپنے شاگردوں کے پاس آیا اور کہا، تم ابھی تک سو رہے ہو، لیکن جانتے ہو کیا؟ اٹھنے کا وقت ہے، جڑنے کا وقت ہے اور پہچاننے کا وقت ہے۔ اور وہ اس مقام پر آ کر ٹھہرا۔ اس مقام کے بعد اس کی زندگی کی آزمائش اب ظاہر ہونے والی تھی۔ تیار ہو یا نہ ہو وہ جا رہا ہے۔ اس نے یہ کہا تھا، وہ یہ جانتا تھا اس لمحے سے جب وہ پیدا ہوا، اس لمحے تک جب اس نے شناخت پائی، پیدائش کے بعد اس کے کنواری کے رحم سے ہو کر جس لمحے اس نے جان لیا کہ جب وہ آخرکار پہچانا گیا، آپ کی الہیات جو بھی ہوں ایک وقت آیا۔ مگر اس سے کچھ بھی آسان نہیں ہونے والا تھا۔ یہ اب بھی اس بات کا مطلب رکھتا ہے کہ آپ کے معجزے اور آپ کی کامیابی کے لیے آپ کو شناخت کرنا پڑے گا، آپ کو جڑنا پڑے گا، کیونکہ اس وقت واقعی بہت سی زندگیوں سے گہرائی سے بات کر رہا ہوں، کیونکہ آپ نے تکلیفوں اور دل آزاریوں کے درمیان سوچا ہے میں اس سے کیسے نکلوں گا۔ آپ نے بہت سی تعلیمات اور منادیوں کو سنا ہوگا۔ سنیں، یسوع نے کبھی وعدہ نہیں چھوڑا، لیکن اسے ہر اس چیز کے لیے مرنا پڑا جو راستے سے حائل ہو سکتی تھی۔ اسے وعدہ حاصل کرنے کے لیے مرنا پڑا۔ اس نے حاصل کرنے کے لیے ہر چیز کو رد کر دیا اور صلیب پر اکیلا چھوڑ دیا گیا تاکہ وہ اپنے آپ کو آزاد کرے اور وعدہ حاصل کرے۔ اسے اس بات پر راضی ہونا پڑا کہ اس کے ساتھ کوئی نہ ہو، اور میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے ساتھ ایسا ہی ہوگا، لیکن عزیزو کبھی کبھی آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ اکیلے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس زمانے کے مذہبی رہنما یسوع سے انتقام لینا چاہتے تھے۔ انہوں نے اسے مارا پیٹا، تھپڑ مارے اور خدا کے ممسوح وعدے کا مذاق اڑایا۔ اسی لیے مردہ مذہب کبھی آسمان کی بادشاہی کے ساتھ نہیں چلے۔ مردہ مذہب خدا کے اسی وعدے کی حقارت کرے گا اور اس کا مذاق اڑائے گا۔ اسے رہنماؤں کے سامنے، اس زمانے کی حکومت کے سامنے پیش کیا گیا اور ان کے پاس کوئی اختیار نہ تھا، کوئی قوت نہ تھی اور کوئی طاقت نہ تھی۔ انہوں نے کہا ہمارے پاس اختیار ہے، لیکن یسوع نے کہا تمہارے پاس کچھ نہیں۔ عزیزو غور کریں، آپ خوف میں نہیں چلتے۔ پلاطوس نے یسوع سے کہا کیا تم نہیں جانتے کہ میرے پاس اختیار ہے کہ میں تمہیں مصلوب کر دوں؟ یسوع نے کہا کہ آسمان سے تمہیں کوئی اختیار نہیں ہے، تمہارے پاس کچھ نہیں ہے۔ جب اس پیش رفت کی بات آتی ہے اور اس مختصر موسم کا وقت آتا ہے تو مقصد یہ ہے کہ تم ہر چیز کا سامنا کر سکو اور پھر بھی جانتے رہو کہ خدا کا وعدہ کیا ہے۔ اس رومی لشکر کے ہاتھوں بری طرح مارا پیٹا جانا، انہوں نے اس کے سر پر تاج رکھا جو کانٹوں سے بھرا تھا۔ انہوں نے اس کے ہاتھ میں ایک سرکنڈا دیا اور پھر اسے لے کر اس کے سر پر مارتے رہے اور کہا اب بتاؤ تمہیں کس نے مارا؟ اسے مرنا تھا اور پھر ساری آزمائش اور تلاش شروع ہوئی کہ اس کی زندگی میں کوئی بھی پہلو ڈھونڈا جائے۔ صلیب پر لٹکا ہوا اور وہ اکیلا تھا۔ ہجوم میں اتنی طاقت نہ تھی کہ اس کے ساتھ رہتے۔
جو اس کے ساتھ تھے اس کا مذاق اڑا رہے تھے۔ یہ بات اہم ہے۔ عزیزو، میری بات کو غور سے سنیں۔ جب یسوع سینہیڈرن کے سامنے کھڑا ہوا اور انہوں نے کہا، ہمیں بتاؤ، کیا تم مسیح ہو؟ یہ ایسا ہے جیسے تم اس چیز کے سامنے کھڑے ہوتے ہو جو تمہارے وعدے کے ساتھ شناخت نہیں کرتی۔ پھر اس نے کہا، ہاں، اور میرا خدا اپنی دولت اور جلال کے مطابق میری ضروریات پوری کرے گا۔ جی ہاں، میں خدا کا فرزند ہوں اور ایک مسیحی ہوں۔ جی ہاں، اور میں نئے سرے سے پیدا ہوا ہوں۔ جی ہاں، میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ کو توبہ کرنی چاہیے اور گناہ کو چھوڑنا چاہیے۔ جی ہاں، میں ابدی زندگی میں ایمان رکھتا ہوں۔ جی ہاں، میں خدا کے معجزے پر ایمان رکھتا ہوں۔ جی ہاں، میں ایمان رکھتا ہوں۔ اور جب آپ اس مقام پر آتے ہیں تو آپ نے کہا، جی ہاں، جو کچھ خدا کی طرف سے نہیں، جو کچھ ناپاک ہے، جو کچھ مذہبی ہے اور آسمان کا نہیں، وہ فطری دائرے میں خود کو دیکھتا ہے، لیکن وہ بس فطری حالت میں کچھ کر سکتا ہے، مگر مافوق الفطرت میں کچھ کرنے کی طاقت صرف خدا کے پاس ہے۔ ہاللویا! کپڑے پھاڑنا، انہوں نے بس اپنی حماقت کو بے نقاب کیا، کیونکہ یسوع صلیب پر جہنم کو شکست دیتا ہے اور اس میں اتر جاتا ہے۔ عزیزو، آپ دیکھتے ہیں جب آپ کا وعدہ پورا ہونے والا ہے اور آپ نے سب کچھ درست کیا ہو۔ ایک منٹ، میں بس اس کے اختتام پر ہوں۔ جب آپ نے سب کچھ درست کیا ہو، وہ جتنا چاہے کپڑے پھاڑیں، وہ آپ کے سامنے ایک پتھر رکھ سکتے ہیں۔ اگر وہ چاہیں تو اس چیز کو بند کر سکتے ہیں۔ وہ جو چاہیں کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو بتائیں کہ یہ کبھی نہیں ہوگا۔ اور پھر میں سوچ رہا تھا، میڈلین، ہماری عبادت میں شامل خواتین میں سے ایک ڈاکٹر آپ کی زندگی کی قبر پر ایک پتھر رکھنے کو تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کبھی نہیں ہوگا، اور غالباً کچھ ایسے بھی تھے جب آپ نے کہا، میں خدا کی معجزانہ شفا بخش قوت پر ایمان رکھتی ہوں، اور اس فطری دائرے میں سب کچھ بدل دیا اور کہا، کتنی احمقانہ بات ہے۔ ڈاکٹر نے آپ کو موت کی رپورٹ دے دی اور آپ پریشان ہو گئے۔ جب آپ کو بے ہوش کرنے کا وقت آیا تو صرف پرانی زندگی کی موت نہیں ہوئی، بلکہ نئی زندگی کی شروعات ہوئی۔ اس کے دماغ میں جو ٹیومر تھا، جب اس نے خود کو خدا کے پاس آ کر اس کے حوالے کر دیا تو اس نے نئی زندگی پائی۔ وہ بالکل ٹھیک ہو گیا اور کوئی مسئلہ نہیں ہوا، کیونکہ اب سے آپ خدا کے ساتھ جڑ گئے ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کے لیے زندگی مانگتا ہوں، موت نہیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سارا آسمان آپ کے ساتھ ہے۔ پاسٹر، جو کچھ خدا نے آپ کی زندگی کے لیے وعدہ کیا ہے، وہ اس کے لیے بھی راہ تیار کرے گا۔ اسے مضبوطی سے تھام لیں۔ خدا نوجوانوں کو بلا رہا ہے اور خواتین کو بھی بلا رہا ہے۔ اس کے پاس آپ کے لیے کلام ہے۔ آپ بس یوں ہی اس شاندار چیز کو جنم نہیں دیں گے، آپ کو پورا راستہ طے کرنا ہوگا۔ وعدہ کواری سے پیدا ہونا چاہیے، یہ سیدھا آسمان سے ہونا چاہیے۔ آپ کو خدا کی قدرت سے بھرنا ہوگا اور اپنی زندگی اس کے سپرد کرنی ہوگی۔ تب آپ اس مقام تک پہنچتے ہیں جب آپ کو ماضی کی تمام چیزیں چھوڑنی ہوں گی، پرانی زندگی ترک کرنی ہوگی۔ یہ واحد طریقہ ہے کہ یسوع ہم میں نئی زندگی بھر سکتا ہے اور اپنے وعدے کو پورا کر سکتا ہے۔ یہ واحد طریقہ ہے کہ یسوع ہم میں نئی زندگی بھر سکتا ہے جب آپ آخر تک اس کے ساتھ چلتے ہیں، اور وہ یہی توقع ہم سب سے رکھتا ہے۔ عزیزو، خدا کی معجزانہ قدرت تک پہنچنے کے لیے کوئی شارٹ کٹ نہیں۔ بادشاہی میں داخل ہونے کے لیے بھی کوئی شارٹ کٹ نہیں، کوئی شارٹ کٹ نہیں، کوئی شارٹ کٹ نہیں۔
अगर आप एक मामूली जिंदगी गुजार रहे हैं और अपनी जिंदगी से किसी हद तक मुतमिन हैं, ठीक है, लेकिन जब आप वाकई चाहते हैं कि एक मौजज़ा आपके सामने आए और आपको अपनी जिंदगी में कहीं ना कहीं एक गतसमनी तक आना पड़ेगा, आप जितने चाहें लोग साथ ला सकते हैं और आपको उनकी जरूरत है कि वो आपके साथ दुआ करें और शिफायत करें। आप सबको ले आएं, लेकिन जब उस चीज की पैदाइश का वक्त आएगा तो वो आप होंगे और वो सिर्फ आप होंगे। आप चंद कदम आगे बढ़ेंगे। क्या आप वाकई उसके लिए भूखे हैं जो खुदा के पास है? क्या आप वाकई वो मौजज़ा चाहते हैं जो खुदा के पास है? हम आपके साथ दुआ करते हैं और आपके साथ इत्तफाक करते हैं। मेरे अजीजों, आपको ये अकेले नहीं करना, और खुदा आपको ऐसे लोग मुहैया करेगा जो आपके साथ मिलकर दुआ करेंगे। वो उन लोगों को लाएगा जो उस मकाम तक आपके साथ आएंगे। वो उन्हें बिल्कुल आपके पास ले आएगा, और जब आप आखिर तक जाएंगे, वो आपके साथ रोएंगे, आपके साथ खुशी मनाएंगे, आपके साथ दुआ करेंगे और आपकी हौसला अफजाई के लिए जो भी हुआ वो करेंगे। और फिर सारा आसमान आपके लिए काम करेगा और आप मौजज़े को देखेंगे। मैं आपके लिए जिंदगी मांगता हूं, मौत नहीं। मैं आपके लिए शिफा मांगता हूं, बीमारी नहीं। मैं आपके लिए कामयाबी मांगता हूं, नाकामी नहीं। आपकी पैदाइश मांगता हूं, आपकी जिंदगी मांगता हूं। मैं इसे आपके अंदर जारी करता हूं। मैं यस्सु मसीह नासरी के नाम से उन तमाम जंजीरों को तोड़ता हूं। मैं आपके लिए सांस मांगता हूं। मैं आपके लिए आपकी जिंदगी मांगता हूं, ताकि वो आपकी जिंदगी को बहाल कर सके। मैं अभी आपके अंदर जिंदगी मांगता हूं। मैं दुआ करता हूं कि ये आज ही हो, वही दर्द-ए जो वाकई जिंदगी का ऐलान करता है और आपकी जिंदगी में जाहिर होना शुरू हो जाता है, और आप वो हलचल और वो मसा और वो बरकत महसूस करते हैं कि वक्त आ गया है, वापस मुड़ना नहीं। मैं अभी मांगता हूं कि ये आप में जाहिर होना शुरू हो जाए। मैं यस्सु के नाम में वो इख्तियार जारी करता हूं, और खुदावंद के नाम में हम कहते हैं, बाप हमारी मदद कर कि हम रहनुमाई में और क़यादत में चलें। जब वो खुदा की वही फतह जन्म दे, बाप उनमें जिंदगी जाहिर कर, शिफा, निजात और कामयाबी जाहिर कर। ये आपका हक है, इसे कबूल करें। और आपकी स्क्रीन पर जो मौजूद नंबर है उसे ना भूलें। दुआ की जरूरत है तो कॉल करें। हम स्टैंडिंग इन द वर्ल्ड मिनिस्ट्री के साथ आपके लिए दुआ करेंगे कि खुदा आपको बरकत दे, आपका दिन अच्छा गुजरे। आपने अब फैसला कर लिया है। अब आगे बढ़ने का वक्त है। मेरे लिए माजी को पीछे छोड़ने का वक्त है। मेरे लिए पुरानी रंजिशें छोड़ देने का वक्त है। अजीजों, अब हम इन दो हिस्सों पर मुश्तमिल पैगाम को इख्तिताम करने जा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि आप अभी इसी वक्त अपनी जिंदगी में एक फैसला करें। मैं चाहता हूं कि आप अपनी जिंदगी में खुद को खुदा के लिए मखसूस करें। कहें, ए बाप, यस्सु के नाम में मैं अपने माजी को रख देता हूं। ए बाप, मैं यस्सु के नाम में अपनी जिस्मानी जिंदगी को रख देता हूं। अपनी जिंदगी पर गौर करें और खुदा से यस्सु के नाम में दुआ मांगे। मैं अपने माजी को छोड़ना चाहता हूं। ए बाप, मैं यस्सु के नाम में अपने बदन को तेरे सामने रखता हूं। ए बाप, मैं यस्सु के नाम में दरखास्त करता हूं कि आप मेरी जिंदगी में उस आग को फिर से भड़का दें। ए बाप, मैं यस्सु के नाम में आपसे दरखास्त करता हूं कि उस वादे को मेरे चेहरे के सामने फिर से रख दे। जब आप ये तखसीस करते हैं और अपनी जिंदगी को इसके लिए वक्फ करते हैं, तो आप खुद को उस मकाम पर ले आते हैं जहां हर बार जब आप अपनी बाइबल खोलेंगे, कलाम से ठोकर खाने के बजाय आप कलाम के बारे में पुरजोश होंगे। कलाम पर नागवारी जाहिर करने के बजाय आप कलाम पर खुश होंगे। जब आप अपने माजी की ताकत को मसलूब होने देते हैं और वो सब बातें जो जाती रहती हैं, तो आपके सामने हर चीज खुशी और जोश बन जाती है। यस्सु कलवरी पर इसलिए नहीं गया कि अपनी खिदमत के इब्तदाई हिस्सों में किए गए मौजज़ात को याद करे। वो कलवरी पर इसलिए नहीं गया कि लाजर को मुर्दों में से जिंदा करने को याद करे। वो कलवरी पर इसलिए गया क्योंकि उसने आपको और मुझे, कौमों और सल्तनतों को हजारों बरस आगे मुकम्मल निजात के मकाम पर आते हुए देखा। उसके पास मौजज़े और अपने माजी की वो कुदरत थी जो ये जाहिर करती थी कि ये कौन था, लेकिन जो वो करने वाला था वो सब मुस्तकबिल के बारे में था। ये इस बात के बारे में है कि खुदा की आगोश में हम उठाए जाएं, ताकि आप और मैं अब मसीह यस्सु में आसमानी मकामात पर बिठाए जा सके। मौजज़ा, रोया और बुलाहट को अपने आगे जाने दें। ये आपको अपने जिस्म में शिफा, अपने खानदान में मौजज़ा और पास्टर, आप अपनी खिदमत में अपनी कामयाबी को देख सकेंगे। अब हर चीज को अपने सामने रख दिया जाए और आपके पीछे जो कुछ था वो उस वक्त के लिए अच्छा था। अब आप खुदा की बुलाहट, इंतखाब और मंसूबे में दाखिल हो रहे हैं। ए बाप, अपने लोगों को इनके पांव के तलवे से लेकर इनके सर के ताज तक बरकत दे। उनमें वो जोश डाल दे जो पहले कभी नहीं था।
उनमें वो खुशी भर दे जो पहले नहीं थी। उन्हें पुरानी बातों को छोड़ देने पर आमादा होने दे, पुरानी चीजों को छोड़ देने दे जो उनके सामने है, इसे मजबूती से थाम लेने दे और कहने दे, अब मैं अपने मुआवजे के लिए उस फैसले में खड़ा हूं और अपनी कामयाबी के लिए पुरएतमाद हूं। ईमान के जरिए पूरी तरह जानते हुए कि खुदा ने जो कुछ कहा है वो करें, वो अब करने ही वाला है। मैं अपने वादे को नहीं छोड़ूंगा, मैं पूरे दिल से गले लगा रहा हूं और मैं खुदा को सारा जलाल, सारी इज्जत, सारी हम्द देता हूं क्योंकि ये सब कुछ करेगा। हम आपसे मोहब्बत करते हैं, खुदा आपको बरकत दे। हर दिन ईमानदार की हैसियत से आप रूहानी जंग में मसरूफ हैं। ईमानदार की हैसियत से आपको खुदा के हथियार पहनने की जरूरत है। तो आपकी तैयारी में मदद के लिए मैंने एक किताब लिखी है और इस किताब का नाम है द बिलीवर्स आर्सेनल। इस किताब में आप जान सकते हैं कि आप खुदा में कौन हैं। आप अपने मकाम और इकरार की ताकत को जान सकते हैं। ये दुआया किताब आपके लिए मुफ्त है। हमारी वेबसाइट पर जाएं, standinginthe-word.org पर लिंक पर क्लिक करें। इस दुआया किताब को अपने लिए डाउनलोड करें। ये बिल्कुल मुफ्त है। खुदा आपको बरकत दे। मैं पास्टर रिचर्ड जेवेनेटी हूँ, टेलीविजन प्रोग्राम फ्रेश फायर में आपका मेजबान। हम हर हफ्ते आपके घर आते हैं ताकि आप तक यीशु मसीह की खुशखबरी का पैगाम पहुँचा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि खुदा के कामों में हमारी मदद करें। हम इस वक्त जेसी टीवी, जैम टीवी, किंग टेलीविजन के जरिए पाकिस्तान भर में, मुत्तहिदा अरब अमारात, भारत और पूरे अमेरिका, बरतानिया और अफ्रीका में फेथ टीवी नेटवर्क पर 230 मिलियन से ज्यादा घरों तक पहुंच रहे हैं। हम तेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं क्योंकि वक्त कम है, जरूरतें बहुत ज्यादा हैं, फसल बहुत बड़ी है, जिंदगियां आजाद होनी चाहिए। हम हर हफ्ते पाकिस्तान में इस प्रोग्राम के तहत कुएं खोद रहे हैं और इस प्रोग्राम का उन्वान है उठें और चलें। वहाँ के विजिट्स में हमने लोगों की शदीद जरूरतें देखी हैं। लोग गढ़ों और दरियाओं से पानी निकाल रहे हैं, बच्चे बीमार हैं, मवेशी सेहतमंद नहीं हैं, इनके पास पीने के लिए मयारी पानी नहीं है। हर कुआं जो हम खोदते हैं 100 खानदानों की जरूरियात पूरी करता है। हर कुआं जो हम खोदते हैं, हमारे पास 2500 कुएं हैं जिन्हें खोदने की जरूरत है और हम अपनी टीम के साथ वहां काम कर रहे हैं। ये लोगों की बड़ी जरूरियात है जब हम इन्हें खुशखबरी पहुंचा रहे हैं। हम खानदानों को तवील मुद्दती गुलामी से भी आजाद कर रहे हैं। हम ये पाकिस्तान में कर रहे हैं। यहाँ वालिदैन, दादा दादी, बच्चे कैंपों में मुकीम हैं, कर्ज उतारने के लिए काम कर रहे हैं और उन्हें कर्ज से आजाद कर रहे हैं। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम करें और इसके पार्टनर बने। हम आगे बढ़कर लोगों की जरूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ ऐसे इक़दामात हैं जो पास्टर्स और रहनुमाओं की हौसला अफजाई के लिए किए जा रहे हैं। हमने एक बाइबल स्कूल को स्वाहिली ज़बान में तर्जमा करवाया है जो अब पूरे अफ्रीका में फैल रहा है ताकि इन पास्टर और रहनुमाओं को खुदा के कलाम से लेस किया जा सके। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ, क्या आप हमारे साथ मिलकर खड़े होंगे? क्या आप स्टैंडिंग इन द वर्ड मिनिस्ट्री के माली शराकतदार बनेंगे ताकि जो काम हमारे सामने है और जो फसल अब तैयार है, क्या हम इस अमल को शुरू कर सकते हैं? एक बार फिर हम इस काम में पूरी लगन के साथ मसरूफ हैं। हम हर रोज इन लोगों की जरूरियात को पूरा करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं ताकि हम सब मिलकर इस फसल को माली के हजूर पेश करें और फिर खुदा आपसे कहे, अच्छे और वफादार नौकर। खुदा आपको बरकत दे।